इस वीडियो में हम बात करेंगे कि चाइना क्या सोच रहा है इस वक्त ईरान इसराइल की जंग में। क्या चाइना ईरान और इसराइल की जंग में हिस्सा लेगा या कोई उन्हें सपोर्ट देगा, जिस तरह हम सोशल मीडिया की अफवाहों में सुन रहे हैं, या चाइना इस पे सिर्फ रस्मी बातें करेगा और डिप्लोमेटिक सपोर्ट सिर्फ ऑफर करेगा। इन सारी बातों को इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को अगर आपको अच्छी मालूमात हमारी वीडियो से मिल रही हैं तो इसे प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब भी करें और कमेंट्स में भी बताएं आपका क्या ओपिनियन है इस मौजू के हवाले से। चाइना ने इस वक्त चाइना की अगर हम ओवरऑल बात करें तो चाइना हर तरह की मिलिट्री एस्केलेशन को या फौजी कार्रवाइयों को अपोज कर रहा है जो ईरान, इसराइल और यूएस के बीच में हो सकती हैं। और चाइना ने बड़ी क्लियर टर्म्स में अपनी प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री ने बड़ी क्लियर टर्म्स में बात कर दी, हम कोई आर्म्ड इंटरवेंशन बाय द यूएस को सपोर्ट नहीं करेंगे और खुद भी नहीं करेंगे, लेकिन हम लेवरेज करेंगे डिप्लोमेसी और यूएन के मैकेनिज्म्स और इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस को रीजनल स्टेबिलिटी और रीजनल के हालात को स्टेबल रखने में और उसके अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने में, यानी अब उनके क्या इंटरेस्ट है उन्हें प्रोटेक्ट करेंगे। तो बात करते हैं कि चाइना सबसे पहले इस मैंने जो बात की इसकी एविडेंस कहां से आता है। सबसे पहले चाइना चाहता है कि कोई मजीद फौजी कार्रवाइयां ना हो और स्पेशली यूएस की इन्वॉल्वमेंट तो कभी भी ना हो। उसका बड़ा एक सिंपल रीजन है, यूएस इन्वॉल्वमेंट चाइना नहीं चाहता क्योंकि यूएस इन्वॉल्वमेंट और ईरान के गिरने से ये फैक्टर आ सकता है कि चाइना का इन्फ्लुएंस खित्ते में बिल्कुल खत्म हो जाए। अगर हम बात करें तो चाइना ने पब्लिकली डी एस्केलेशन कॉल के लिए और डिप्लोमेटिक सॉल्यूशंस पे जोर डाला है और उसका एक बहुत सिंपल रीजन है। प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने ये भी कहा है कि हम बहुत ज्यादा क्या कहते हैं ना कि हम वरीड हैं कि इसराइल के अटैक्स के बारे में, और हम सारी पार्टीज को कहते हैं कि फौरन जंगी कार्रवाइयों को बंद करें। चाइना ने यह भी कहा है कि हम एक कंस्ट्रक्टिव और पॉजिटिव रोल पीस और स्टेबिलिटी के लिए रीजन की प्ले करना चाहेंगे। ये खबर हमें टाइम्स ऑफ इंडिया से आई है और पिछली खबर जो प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की स्टेटमेंट थी वो में रॉयटर्स ने दी है बेसिकली। उसके अलावा बड़ी सख्ती से चाइना ने इसराइली एग्रेशन को कंडेम किया है। चाइना की फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा है और स्टेट लिंक फिगर्स जैसे विक्टर गांव हैं, उन्होंने कहा है कि चाइना का इसराइली स्ट्राइक को एक सरप्राइज अटैक और एक बहुत बड़ा अफेंस या बहुत बड़ा अफेंस वर्ल्ड पीस के हवाले से डिक्लेयर किया है। चाइनीज स्टेट कमेंट्री ने इस हमले को, जो इसराइली सरप्राइज हमला था ईरान पे, इसको तशबीह दी है जापान के अटैक जो उन्हें अमेरिका पे पर्ल हार्बर में किया था वर्ल्ड वॉर 2 के अंदर। अब हम बात करें तो चाइना ने ये भी बड़े क्लियर टर्म्स पे कह दिया, क्योंकि हम सुन रहे हैं कि इसराइल ने पहले न्यूक्लियर साइट्स का बहाना दिया, फिर कहा कि अब हम रजीम चेंज चाहते हैं कि ईरान के लोग उठ पड़े अपनी हुकूमत के खिलाफ, जो कि नजर नहीं आ रहा, क्योंकि ईरानी लोग एक 5000 साल कदीम बाशऊर और निहायत अपने ऊपर फख्र रखने वाली कौम है। ये वो कौम है जिसने अपनी तारीख के ज्यादातर हिस्से पे एज अ सुपर पावर वक्त गुजारा। इस कौम को आपस में बेशक उनके अपनी हुकूमत से बहुत ज्यादा इख्तलाफात होंगे, लेकिन वो किसी सूरत किसी तीसरे मुल्क और तीसरी ताकत को इजाजत नहीं दे सकते कि उनके मुल्क के अंदर वो आके कहें कि आपकी हुकूमत हम गिराएंगे और आप हमारी मदद करें। ऐसा नहीं करेगा ईरान और ईरानी लोग नहीं करेंगे। और चाइना का भी इसके बारे में बड़े क्लियर पर्सपेक्टिव है। चाइना ने कहा है कि हम हर किस्म का यूएस अटेम्प्ट्स ऑफ रजीम चेंज या हुकूमत को गिराने के हर तरह के इकदाम की पूरी तरह मुखालफत करेंगे, क्योंकि ये रीजन के अंदर डिस्टेबलाइजेशन एक्ट है। इसी तरह एनालिस्ट ने नोट किया है कि चाइना ने नेतन्याहू की स्ट्रेटजी को एज ए रीजन के अंदर पूरे पावर स्ट्रक्चर को तब्दील करने का एक तरीका देखा है, ईरान को डिस्टेबलाइज करना, ताकि मिडिल ईस्ट के अंदर इसराइल के अलावा कोई ताकत ना बचे जो इसराइल को या अमरीकी ओपिनियंस को या अमरीकी ऑर्डर्स को ना माने। तो इसलिए चाइना इस चीज को बड़ा एग्रेसिवली देख रहा है और ये इकोनॉमिक टाइम्स ने रिपोर्ट की। अब हम बात करते हैं कि चाइना मिलिटरीली इंटरवीन नहीं करेगा, लेकिन डिप्लोमेटिक इकोनॉमिक टूल्स यूज करेगा। इसका क्या एविडेंस हमें मिलता है? प्रोफेसर गुओ चांगांग एक चाइना के बड़े प्रोफेसर हैं, उनने स्टेटमेंट दी है कि चाइना
ہائی سیل ویپنز بھی نہیں ایران کو سرنڈر کرے گا، لیکن نان انٹروینشن سٹینس کو صرف سپورٹ کرے گا. جو کرے گا چائنا کوئی ہتھیار نہیں دے گا. یہ جو افواہیں ہمیں سوشل میڈیا پہ نظر آئیں کہ چائنا ہتھیار بھیج رہا ہے، یہ جہاز چائنا کی طرف سے ہتھیار لے کے ایران جا رہا ہے، یہ ساری باتیں صرف افواہوں تک ہی رہ جائیں گی. چائنیز سورسز سے، جیسے پروفیسر گوا چانگانگ ہیں، ان سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ چائنا ہائی سیل ویپن بیچے گا بھی نہیں، لیٹ الون سپلائی کرے. تو چائنا نان انٹروینشن سٹینس چائنا کا یہ ری افرم کرتا ہے. چائنا یونائٹڈ نیشنز اور ملٹی لیٹرل ڈپلومیسی کو اگریسولی پرسیو کر رہا ہے اس وقت. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کانفلکٹ کو یون اور ملٹی لیٹرل مختلف ملکوں کے ذریعے سالو کرنا چاہتے ہیں، تاکہ کوئی بھی ایک ملک یا ایک فورس اس چیز کو فیصلہ نہ کرے. یاد رکھیں عراق کی جنگ کے اندر امریکہ نے پھر بھی اس کے مقابلے میں زیادہ بہتر کیس بلڈ کیا تھا ایران کے اندر حملے سے. لیکن اس ٹائم ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ دنیا کے اندر 2003 کے اندر صرف ایک ہی سپر پاور تھی اور کوئی ملک امریکہ کو اپوز کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. آج ہم ملٹی پولر دنیا میں رہتے ہیں جہاں رشیا بھی امریکہ کو کھل کے اپوز کر رہے اور لیٹ الون رشیا چائنا ایک کریڈیبل پیئر کمپیٹیٹر کے طور پہ امریکہ کے مرج کر رہا ہے. تو چائنا ایسی ہر چیز کو اپوز کرے گا، بلکہ ہر ملک کو ایک دوسری آپشن بھی دے گا کہ اگر امریکہ کو کوئی اقدام میں پسند نہیں آتا تو یہ جو امریکہ سوچ رہا ہے کہ ہم ریجن کو ری ڈیزائن کریں گے، ایران کا سپوز کریں حکومت گرا بھی دی جاتی ہے. ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ باقی ملکوں کو کوئی بھی کسی بھی ملک کو کسی بھی خطے کے اندر کسی ایک ملک کی اجارہ داری پسند نہیں آتی. تو اسرائیل اور امریکی تو چھوڑیں، زیادہ اسرائیل کی اجارہ داری کوئی بھی عرب ملک قبول نہیں کرے گا، اور اس کو آپشن مل جاتا ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے چائنا سے ہاتھ بڑھانے کا. تو یہ ایک مسئلہ امریکہ اپنے لیے لانگ ٹرم میں کریٹ کر رہا ہے. اب آپ بات کریں ریجنل ڈپلومیسی چائنا نے کیا کی ہے. شنگھائی کوآپریشن کاؤنسل چائنا لیڈ ایک آرگنائزیشن ہے، اس نے اسرائیلی سٹرائکس کو کنڈیم کیا ہے، لیکن ہمیں یاد رکھنا ہے ملٹری بلاک نہیں، لیکن آپ ایک انٹرنیشنل پریشر اسرائیل کے خلاف کریٹ کر رہے ہیں. اور چائنا نے جس طرح سعودی اور ایران ریپروچمنٹ لیڈ کی تھی، اسی طرح چائنا سمجھتا ہے کہ وہ ایک ریجنل ڈپلومیٹک رول اس جنگ میں پلے کر سکتا ہے. یہ اکنامک ٹائمز رپورٹ کر رہا ہے چائنا کے اندر سے. اب ہم بات کریں کہ چائنا کے کیا انٹرسٹس ہیں، کیا اسٹریٹجک، اکنامک اور انسانی انٹرسٹ ہیں چائنا کے، جس کے بیس پہ چائنا ڈپلومیٹک فرنٹ پہ اتنی اگریسولی ایفرٹس کر رہا ہے. ایران چائنا کا 10% تیل پرووائڈ کرتا ہے، اور انسٹیبلٹی کا مطلب ہے کہ چائنا کی جو 400 بلین اکنامک فریم ورک اگریمنٹ ایران کے ساتھ ہوا ہے وہ افیکٹ ہوگا. یہ پروفیسر وکٹر گاؤ نے ریسنٹلی اس حوالے سے بات کی ہے، اور رائٹرز میں بھی یہ رپورٹ کیا گیا. دوسری طرف چائنا کے نیشنلز کچھ ایران میں جو کام کر رہے ہیں اس اکنامک فریم ورک کے تحت، اور چائنا نے انہیں ایویکویٹ کیا ہے اس کرائسس کے اندر، جو کہ رائٹرز ایویکویشن کوریج کے اندر ذکر کیا گیا ہے. اور چائنا اپنا ریجنل انفلوئنس اور بیلنس، جسے میں نے کہا امریکہ چاہتا ہے کہ کمپلیٹلی ہم ایران اور رشیا کو ایکویشن کو مڈل ایسٹ سے نکال دیں. تو اس چیز کو بند نظر رکھتے ہوئے چائنا، جو کہ ایران کو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا ایک کی پارٹنر مانتا ہے، وہ ویسٹرن الائنڈ رجیم شفٹ اور ویسٹرن الائنڈ پاور ڈائنامکس کو خطے میں چینج کرنے کو اپوز کرے گا، جس طرح پروفیسر وکٹر گاؤ نے ریسنٹلی اس بات پہ بھی بات کی ہے. اب بات کریں ہم کنکلوژن میں ساری بات کا، تو چائنا ملٹری اگریشن کو اپوز کرے گا، کنڈیم کرے گا. یو ایس ملٹری انٹرونشن کو اپوز کرے گا، کنڈیم کرے گا. ڈپلومیٹک سولوشنز یو این کے ذریعے فائنڈ کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن ملٹری سپورٹ نہیں کمٹ کرے گا. چائنا اس وقت بھی اپنے اسٹریٹجک انٹرسٹ کو کس طرح پروٹیکٹ کرتا ہے یہ ابھی کلیئر نہیں ہے، جس طرح آئل ٹریڈ اور ریجنل انفلوئنس، لیکن اپنے آپ کو ایک گلوبل اسٹیبلائزنگ آپشن کے طور پہ پریزنٹ کرے. جہاں امریکہ ڈی اسٹیبلائز کر رہا ہے اور بدماشی کر رہا ہے چائنا کے مطابق، وہاں چائنا شو کرے گا کہ ہم بدماشی نہیں کریں گے، ہم ایک اسٹیبل اور سیف فورس ہیں انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر. آپ کے کیا اس کے بارے میں اوپینین ہے؟ آپ کیا مجھ سے اگری کرتے ہیں، ڈس اگری کرتے ہیں؟ مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور لائک اینڈ سبسکرائب اگر آپ کو کوئی ویلیو اس سے ملی ہے. ود دیٹ میں آپ کو ملوں گا اگلی ویڈیو میں. بہت شکریہ.